इब्तिदा है रब रहमान के नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सरजंग अज़हर फिराज के साथ और मैं हूं आपका मेज़बान। नाज़रीन, जब से नई हुकूमत आई है, इमरान खान के बड़े बड़े जलसे सरदर्द बने हुए हैं। इसी सरदर्द को कम करने के लिए नून लीग की क़यादत लंदन भी पहुंच गई। क्या नून लीग की क़यादत हुकूमत शफा याब हो सकेगी? इमरान खान का दबाव बर्दाश्त कर सकेगी? इमरान खान का एक ही एजेंडा है कि फौरी इलेक्शन। क्या मौजूदा हुकूमत इस एजेंडे को मानेगी? आइए इन सब सवालात के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं सियासी अमूर के माहिर राना तहम्मुल अली खां। राना साहब, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद। थैंक यू। व्हाट इज़ योर टेक? जी अज़हर साहब, जहाँ तक आपने कहा कि इतने बड़े बड़े जलसे हुकूमत संभाल पाएगी या उसको कंट्रोल कर पाएगी, देखें जब से खान साहब को हुकूमत से निकाला गया है उस वक़्त से जो उनके सियासी मुखालफिन भी थे वो भी हमदर्दी में उनके साथ आ गए हैं। ये इतने बड़े बड़े जलसे ऐसे नहीं हैं। अगर पहले की सिचुएशन में जहाँ खान साहब की हुकूमत चल रही थी 3.5 साल में और महंगाई का फिनोमिना था, लोग परेशान थे, पेट्रोल डीजल हर चीज़ महंगाई थी, लोगों को समझ नहीं आ रही थी कि क्या है, लेकिन वो अपने ताईं उनके ख़िलाफ़ थे, बातें कर रहे थे कि हुकूमत कंट्रोल नहीं कर पा रही, महंगाई को कंट्रोल नहीं कर पा रही, या उनको मामला सॉल्व करना नहीं आ रही, या इनको हुकूमत करना नहीं आ रही। अब हुकूमत चेंज होने से, बल्कि रेजीम चेंज होने से अब ये पता तो खुल गया ना कि इंटरनेशनल फिनोमेना है महंगाई। ये हुकूमत भी जो अपने आप को डॉलर कंट्रोल करने का माहिर समझती थी, ये भी इस महंगाई को कंट्रोल नहीं कर सकी। इस सिचुएशन में हुकूमत को इलेक्शन में ही जाना पड़ेगा। आखिरी हल इलेक्शन ही है और इलेक्शन के बगैर कोई हल नहीं है। 2018 के इलेक्शन में इमरान खान साहब ने 32% वोट लिए। जो इस वक्त हुकूमत में मौजूद हैं जमातें, उन्होंने 68% वोट लिए। तो फिर ये इस हुकूमत के कानूनी या गैर कानूनी होने में क्या हर्ज है? नहीं, या इसका क्या जवाब बनता है? देखें, ये हुकूमत तो कानूनी है। देख, पार्लियामेंट में वो लोग इलेक्शन जीत के आए हैं, इसमें उनकी गैर कानूनी होने का तो कोई बात नहीं है। लेकिन जो अपोजिशन है, जो आज की अपोजिशन है, इमरान खान जिनको कहते हैं, वो तो सिर्फ इलेक्शन का मुतालबा कर रहे हैं। बाकी ये मसला रहा कि 32% वोट इमरान खान लेके हुकूमत बनाई थी उन्होंने, और ये 68% वाले बाहर बैठे रह गए थे। ये 68% वोट एक पार्टी के नहीं थे, ना नून लीग के थे, ना पीपल्स पार्टी के थे। 13 जमातें हैं इस वक्त जो अलाई हैं इमरान खान के ख़िलाफ़। इन 13 जमातों के मिल के 68% वोट बनते हैं। ये वो जमातें हैं जिन्होंने एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ा है, जिन्होंने एक दूसरे की किरदार कुशी की है, सियासी असैसिनेशन की है, जो एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते, बर्दाश्त नहीं करते, जिनके एक दूसरे पर कत्लों के इल्ज़ामात हैं। बेनज़ीर की शहादत से लेकर भुट्टो शहीद के मामला तक, ये आज तक लोगों पर वही चूरन बेच रहे हैं, शहादतों का, लाशों का, मैयतों का, और लोग सुन रहे हैं। देखें, जरदारी साहब, इस सिचुएशन में सबसे ज़्यादा फ़ायदा जिस पार्टी को हुआ है वो मिस्टर जरदारी हैं, पीपल्स पार्टी हैं, क्योंकि वो अपने नौमौलूद सियासतदान बेटे को एक इंटरनेशनल फेम में लाना चाह रहे थे, वो ले आए हैं। वज़ीर ख़ारजा बना के उन्होंने उसको इंटरनेशनल फेस बनाने की कोशिश की है। कल तक पीपल्स पार्टी के बड़े ज़ोमा कराम, बड़े बड़े अकाबरीन जो उसको बच्चा कह के चेयरमैन तस्लीम करने से इनकारी थे, आज उसी के पीछे हाथ बन के खड़े होते हैं, वो उसको मान रहे हैं। वो ना सिर्फ पार्टी के चेयरमैन हैं बल्कि आज के वज़ीर ख़ारजा भी हैं। इस सिचुएशन में जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है वो मिस्टर जरदारी हैं, और नुकसान सारे का सारा शहबाज शरीफ के खाते में आया। कहीं ये डबल गेम तो नहीं खेल रहे जरदारी साहब नून लीग के साथ? देखें, कभी भी जरदारी साहब ने सिंगल गेम नहीं खेली, हमेशा डबल गेम खेलते रहे हैं। वो डबल गेम्स के माहिर हैं, और ये कहना किसी हद तक आपका दुरुस्त है कि वो डबल गेम खेल रहे हैं, लेकिन इसका पता वक्त आने पर चलेगा। मुझे लगता है कि काफ लीग के साथ ये कोई मामलात करके ना, काफ लीग का मामला ये है कि आधी काफ लीग इमरान खान के साथ है और आधी काफ लीग हुकूमत के साथ, जरदारी के साथ, जरदारी के साथ है। एग्जैक्टली आपने सही लफ्ज़ यूज़ किया, जरदारी के साथ है। इस सिचुएशन में काफ लीग का जो मुझे ज़ाती नज़र आया, उसका अपना मुस्तकबिल तो बिल्कुल ही ख़त्म होता नज़र आ रहा है। वो अपना वजूद खो देगी। सिर्फ चौधरी शुजात और परवेज़ लाही दो ही ऐसे पर्सन हैं जिन पर पूरी काफ लीग खड़ी हुई है। इनके अपने ही 6-7 बंदे हैं जो उन्होंने आधे आधे बांट लिए हैं तकरीबन। इससे ये सिचुएशन सामने आ रही, शायद इन भाइयों में कोई दरार पड़ गई है, ऐसा नहीं है। ये सियासत कर रहे हैं, सियासतदान हैं, बहुत पुराने सीजन सियासतदान हैं, और मेरा ख्याल है कि इसी सियासत के चक्कर में उनकी अपनी सियासत का बेड़ा गर्क हो जाएगा। इंतखाबात होने आज हों या कल हों, क्या इस हुकूमत को इंतखाबात का फौरी ऐलान करके इस माहौल को, सियासी माहौल जो गर्म हुआ है, इसको ठंडा नहीं करना चाहिए? देखें, ये हुकूमत जो आई थी
یہ فوری الیکشن کرانے کے لیے نہیں آئی تھی. فی الحال اس کا موڈ بھی ایسا نہیں لگ رہا کہ فوری طور پہ الیکشن کرا دے گی, کیونکہ ان کا خیال تھا کہ ہم آئیں گے, معاملات ٹھیک کریں گے, انتخابی اصلاحات کریں گے, کچھ الیکشن کمیشن میں جو معاملات ہیں وہ ٹھیک کریں گے, اور مہنگائی کنٹرول کریں گے, انٹرنیشنل جو ایشوز ہیں ان کو سالو کریں گے, کچھ بڑی بڑی ڈیلز ہیں جو ہونے والی ہیں جو رہ گئی تھی, کچھ فیصلے بھی کچھ بڑے بڑے فیصلے ہیں, اپیل دائر کی جائے گی, لیکن ایسا نہیں ہوتا نظر آ رہا, چونکہ مہنگائی جس ایجنڈے پر یہ حکومت میں آئے ہیں اور لوگوں کو لالی پاپ دیا گیا تھا کہ ہم حکومت میں آ کے, اقتدار میں آ کے مہنگائی کو کنٹرول کر لیں گے, اس جن کو دوبارہ بوتل میں بند کر دیں گے, ایسا نہیں ہو رہا ہے, ایسا ہو نہیں سکتا, کیونکہ مہنگائی میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ انٹرنیشنل فینومینا ہے, پوری دنیا میں امریکہ سے لے کر جاپان تک, جاپان سے لے کر اسرائیل تک, افغانستان تک, ہر جگہ مہنگائی ہے, ڈالر مہنگا ہوا ہے, تیل مہنگا ہوا ہے. جب تک انٹرنیشنل مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں کم نہیں ہوتی, مہنگائی کسی صورت کم نہیں ہو سکتی. مخلوط حکومت جو ہے انہوں نے جواز یہی بنایا تھا کہ عمران خان مہنگائی قابو کرنے میں ناکام ہو گئے ہیں, تو یہ خود جو ہے مہنگائی کو قابو کرنے میں کیوں ناکام ہے؟ اصل میں میرا ذاتی خیال ہے کہ جو مسلم لیگ نون کے بڑے دماغ ہیں, جیسے اسحاق ڈار ہیں جو مہنگائی قابو کرنے کے ماہر تسلیم کیے جا رہے تھے, مسلم لیگ نون میں بھی, ایون باہر بھی, وہ ابھی تک مسٹر نواز شریف نے اس کو الاؤ نہیں کیا کہ وہ جا کے اپنا دماغ استعمال کریں یا کوئی, کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ یہ سچویشن کنٹرول ہونے والی نہیں ہے. اس سلسلے میں وہ اپنا آخری پتہ بھی ضائع نہیں کرنا چاہتے. ابھی یہ لنڈن گئے تھے ان سے مشورے کرنے کے لیے, حالانکہ یہ تو فون پہ بھی بات ہو سکتی تھی. انہوں نے میرا نہیں خیال کہ ان کو اچھا گردانا ہے یا ان کو شاباش دی ہے. آج تو مس مریم نواز بھی چیخ رہی ہیں کہ کاش عمران خان کو اپنا ٹینیور پورا کرنے دیا ہوتا. اگر عمران خان اپنا ٹینیور 5 سال پورا کرنے کے بعد عوام میں جاتے تو آج یہ سچویشن جو موجود ہے ایسی ہرگز نہ ہوتی, کیونکہ ان کے پاس دکھانے کو, اپوزیشن کے پاس ایک چیز تھی کہ ان کے دور میں مہنگائی ہوئی ہے, اور عوام تسلیم کر چکے تھے کہ خان مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر سکے اور وہ بری طرح حکومت میں ناکام ہوئے. لیکن آج انٹائرلی ڈفرینٹ ہے, چینج ہو چکی ہے. کل تک جو مہنگائی کا ٹوکرا عمران خان کے سر پر تھا, آج اتر کر وہ مسٹر شہباز شریف کے سر پہ آ گیا ہے, اور آج مسٹر شہباز شریف اسی مہنگائی کے ٹوکرے کے ساتھ الیکشن میں جائیں گے, اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ یہ مہنگائی کا بوجھ اٹھا کے جب الیکشن میں جائیں گے تو لوگ ان کو ووٹ کریں گے. اگر یہ اسمبلیاں مدت پوری کرتی ہیں اور وقت پر الیکشن ہوتے ہیں جو اس کے مقررہ وقت ہے, تو عمران خان اپنا بیانیہ عوام میں قائم رکھ پائیں گے؟ اتنا عرصہ ہے, یعنی 1.5 سال بعد اگر الیکشن ہوتے ہیں. پہلی تو بات یہ ہے کہ عمران خان اس کو اتنا پرولونگ ہونے ہی نہیں دیں گے. انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے وہ مارچ کرنے جا رہے ہیں, وہ وہاں دھرنا دیں گے, حکومت کو مجبور کر دیں گے ایوانوں سے نکلنے کے لیے, کیونکہ یہ تو بھانت بھانت کے لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں جو حکومت کر رہے ہیں. ان کے اپنے بھی ریلیشن اس طرح ٹھیک نہیں ہیں جو سیاست دانوں میں ہوتے ہیں. یہ ایک دوسرے کے سیاسی مخالفین ہیں, ایک دوسرے برا بلا کہتے رہے ہیں ماضی میں بھی, اور اچھے ان کے ریلیشن کبھی نہیں رہے, اور اسی کا فائدہ عمران خان کو ہوگا. اور دوسری جو سب سے بڑی بات ہے عمران خان کو اس وقت, اس کے ساتھ عوام کی بہت بڑی طاقت ہے, جو شاید عمران خان حکومت میں بیٹھے ہوئے اس کو اکنالج نہیں کر پا رہے تھے. جب وہ باہر نکلے ہیں تو لوگوں کا اتنا بڑا ٹھاٹھے مارتا سمندر جمع غفیر دیکھ کے وہ خود پریشان ہوں گے کہ میرے سے اتنے سارے لوگ ہیں تو پھر میں اندر کیوں بیٹھا ہوں. وہ باہر نکل رہے ہیں, اور جب وہ باہر نکلیں گے, مارچ کریں گے, دھرنا دیں گے, حکومت کو کوئی اور آپشن نہیں ہوگی, اسے الیکشن کرانے ہی پڑیں گے. کیا آپ کے خیال میں یہ جو حکومتیں ہیں, حکومت میں موجود ہیں, مخلوط حکومت میں ساری جماعتیں, یہ آگے جا کر ایک دوسرے کے خلاف بولیں گے؟ دیکھیں, یہ پہلے ماضی میں بھی جو تاریخ ہے, یہ ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑتے رہے ہیں. آئندہ الیکشن بھی ایک دوسرے کے خلاف ہی لڑیں گے. سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنے کا مقصد یہ ہوگا کہ انہوں نے پی ٹی آئی کو اپنے سے زیادہ سپریم تصور کر لیا, تسلیم کر لیا ہے. یہ الگ الگ الیکشن لڑیں گے. کہیں کہیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے, وہ بھی غیر اعلانیہ, کسی کو پتہ نہیں ہوگا, کسی کو بتائیں گے نہیں, بس ایم ہی وہ سمجھیں کہ مسلم لیگ نون اپنے امیدوار کھڑا نہیں کرے گی, یا جہاں کوئی پاکٹ پیپلز پارٹی کی کمزور ہوگی تو وہاں وہ اپنا امیدوار نہ کھڑا کر کے مسلم لیگ نون کے نمائندے کو سپیس دے سکتی ہے. لیکن ایسا ہرگز نہیں ہے کہ وہ تمام کی تمام سیٹوں پہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر کے اور پھر دوبارہ سے ایک مخلوط حکومت بنا لیں گے. ایسا نہیں ہوگا. مسلم لیگ نون کو بھی, پیپلز پارٹی کو اور کسی دوسرے کو بھی مخلوط حکومت وارہ ہی نہیں کھاتی. جب تک پاکستان میں کسی کو پوری پاور دے کے حکومت میں نہ لایا جائے وہ پرفارم کر ہی نہیں سکتا. اچھا رانا صاحب, بھارتی میڈیا میں شور مچایا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے بھارت کے ساتھ تجارت کے راستے کھول دیے ہیں. یہ اقدام کیسا ہے؟ پاکستان کو اس کا فائدہ ہوگا یا نقصان؟ دیکھیں, یہ اقدام شریف برادران اپنی ہر حکومت میں کرتے رہے ہیں. اس کے پیچھے ان کے ذاتی مفادات ہو سکتے ہیں, ان کے گماشتوں کے مفادات ہو سکتے ہیں. عوام کا تو فائدہ اس میں ہرگز نہیں ہے, کیونکہ انڈیا سے ٹریڈ کرنے کا مطلب ہمارے اپنے فارمر کو
गला घोंट के मारने वाली बात है। कल कला अगर हम इंडिया से हर चीज़ जैसे पहले इंपोर्ट होती रही है, टमाटर से लेकर खाने पीने की हर चीज़ तक, आज भी इंपोर्ट होना शुरू हो जाएगी, तो हमारा अपना फार्मर जो यहाँ पे फसलें उगा रहा है उसकी फसलें टका टोकरी हो जाएंगी, बिल्कुल उनकी कीमत ख़त्म हो जाएगी। जब उसकी जो लागत होगी वो पूरी नहीं हो पाएगी तो वो फसलें काश करना बंद कर देगा। ये सिनेरियो आप याद रखें, जब हमारा पाकिस्तानी फार्मर हमारी ज़रूरत की फसलें काश करना बंद कर देगा तो माजी की तरह इंडिया में जो वही टमाटर हमें बहुत सस्ता मिल रहा था, फिर आपको याद होगा कि 400 रुपये किलो के हिसाब से भी हमारे लोगों ने टमाटर ख़रीदा है। और ये इसकी यही नुकसान है कि जब हमारे अपने मुल्क में कोई चीज़ मौजूद नहीं होगी तो हमें उनकी मनमानी कीमतों पर वहाँ से चीज़ें लेनी पड़ेंगी जैसे हम माजी में लेते रहे हैं। इसका फ़ायदा किसी को नहीं होता, आवाम को तो बहरहाल नुकसान होता है, सिर्फ 1-2-4 बंदों को होता है जो वहाँ से इंपोर्ट कर रहे होते हैं। सही है। तमाम सियासतदान इदारों पर चढ़ दौड़े हैं, तनकीद के नश्तर चलाए जा रहे हैं। आपने देखा जरदारी साहब भी बोल रहे हैं, उनका बच्चा बिलावल भी बोल रहा है, नवाज शरीफ साहब तो पहले उसके मुखालफ थे, इमरान खान भी अपने जलसों में इशारों के नायों में कुछ न कुछ कह जाते हैं, फ़ौजी तर्जमान भी मैदान में आ चुके हैं अपने दिफा के लिए। ऐसा तर्ज़ अमल क्या पाकिस्तान के हक़ में है? क्या ऐसा तर्ज़ अमल दुश्मन नहीं चाहता था? एक आम सिपाही और एक आम आदमी पर क्या फ़र्क, इसका असर होगा? देखिए, हमारे सियासी अकाबरीन जिनकी बात सुनी जाती है, जो ट्रेंड सेटर हैं, जो ओपिनियन मेकर हैं, जब वो फ़ौज के ख़िलाफ़ या बड़े बड़े इदारों के ख़िलाफ़ बात करेंगे तो नो डाउट उसके असरात नीचे हर वोटर्स तक पहुँचेंगे, आम आदमी तक उसके वोटर असरात पहुँचेंगे और वो उसके माइंड में भी वो बयानिया जाएगा जो वो फीड करना चाह रहे हैं। इसका नुकसान आखिरकार पाक फ़ौज को होगा जो किसी तौर पर दुरुस्त नहीं है। हमारी पाक फ़ौज देखें हमारे जज्बों की हौसलों के हवाले से ही खड़ी है, जो उनको ये पता है कि आज हमारे पीछे पूरी कौम खड़ी है। जब उसको ये आइडिया हो जाएगा कि हमारे पीछे तो हमारी कौम नहीं खड़ी, वो सर्द तरीन बॉर्डर्स पर गर्म तरीन रेतली टीलों में खड़े होकर मुल्क का दिफा कैसे कर पाएंगे? ये लीडर्स जो हमारे सियासी लीडर्स हैं फ़ौज के ख़िलाफ़ बोल रहे हैं, इनको नहीं बोलना चाहिए। गलत बयानियाँ आवाम में इंजेक्ट कर रहे हैं, ये गलत तर्ज़ अमल है। पहले सिर्फ नवाज़ शरीफ थे, देखें उनको तो ज़ाती मामला था ना, वो समझते थे कि उनको फ़ौज ने किसी तौर पे आउट कराया है इस मुल्क से या सियासत से, तो वो बोल रहे थे। वो लास्ट टाइम आपको याद होगा 14 मरतबा मिस्टर नवाज़ शरीफ ने नाम लेकर पाक फ़ौज के जर्नलों के उनके ख़िलाफ़ बात की है, लेकिन कोई बात किसी ने उनके ख़िलाफ़ कोई एक्शन नहीं लिया। मिस मरियम नवाज़ उन्होंने तो हमेशा पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बोलती रही हैं, जब तक इमरान खान हुकूमत में रहे हैं तो वो पता नहीं सिलेक्टेड और क्या कुछ कहती रही हैं, नाम ले लेकर। जो ISA के चीफ थे जनरल हमीद पेशावर कोर कमांडर, हाँ जी, उनके ख़िलाफ़ बोलती रही हैं, नाम लेके बोलती रही हैं, लेकिन उनका इसलिए कोई कुछ नहीं कर पाया कि इदारे रिगार्ड करते हैं। उन्हें सिर्फ औरत होने का एज हासिल था जो आज तक हासिल है, और उन्हें किसी ने उनको गिरफ़्तार नहीं किया, किसी ने हरासा नहीं किया। अगर उनका कोई भाई हुसैन नवाज़ होता या हसन नवाज़ होता तो नो डाउट उनको पाबंद सलासल किया जा चुका होता। आज सिचुएशन ये है कि मिस्टर नवाज़ शरीफ और मिस मरियम के बाद मिस्टर जरदारी, उनके बेटे बिलावल, वो भी फ़ौज के ख़िलाफ़ बोलना शुरू हो गए हैं। इस सिनेरियो में तो देखें मेला लगा हुआ है, लोग भांत भांत की बोलियां बोल रहे हैं। इस सिचुएशन में पाक फ़ौज को ISPR को सामने आना पड़ा है अपना मौक़िफ़ लेकर, और बताना पड़ा है कि हमारा इन मामला से कोई लेना देना नहीं है। मिस्टर इमरान खान जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के हैं, उन्होंने पहले कभी पाक फ़ौज के खिलाफ बात नहीं की। शुरू में उन्होंने कुछ जब हुकूमत से निकले हैं तो उनका ख्याल था, लेकिन अब तो आपने कहा इशारों कनायों से, वो तो बार बार तरदीद कर चुके हैं। वो तो हमेशा कहते आए हैं कि हमें पाक फ़ौज के साथ खड़े होना है, उनके कंधे के साथ कंधा मिलाना है। वो ऐसे मैसेजेस पास कर रहे हैं। मेरा नहीं ख्याल कि वो जिस तरह नवाज़ शरीफ बोल रहे हैं या जरदारी बोल रहे हैं, इमरान खान भी वही ज़ुबान बोल रहे हैं। इमरान साहब, मेरा आखिरी सवाल, नून लीगी क़यादत ने PTI के लॉन्ग मार्च को रोकने का फ़ैसला किया है। उनका इरादा है कि इसे ताकत से भी रोकेंगे। आपके ख्याल में ये फ़ैसला दुरुस्त है? देखें, किसी भी लॉन्ग मार्च को या बड़े जलसे जुलूस को कोई भी हुकूमत कभी भी ताकत से नहीं रोक सकी। मुशर्रफ दौर में आपको याद होगा जब मिस्टर नवाज़ शरीफ ने लाहौर से लॉन्ग मार्च का स्टार्ट किया तो गुजरांवाला तक वो लॉन्ग मार्च नहीं पहुंचा था, सारे मसाइल हल हो गए थे और वो उन्हें हर चीज़ मानना पड़ी थी। वो जस्टिस वाली तहरीक आपको याद होगा, वो मामला सारा सॉल्व हो गया था। ये सिर्फ एक नवाज़ शरीफ की कामयाबी नहीं थी, उनके साथ मॉब था। जब घर से निकले थे तो 2-4 सारी जमातें भी थी, इमरान खान भी मारने पर आए हुए थे और हुकूमत को नज़र आ गया था कि हम अपने बंदों पर गोलियां नहीं चला सकते, इसलिए हुकूमत को सरेंडर करना पड़ा था और हुकूमत ने उनके मुतालबात सारे मान लिए थे। आज भी सिचुएशन यही है। जब इमरान खान
لانگ مارچ کی کال دیں گے یا وہاں دھرنے پر بیٹھیں گے، ان کو طاقت سے نہ تو وہاں سے ہٹایا جا سکتا ہے، نہ ان کے لانگ مارچ کو کوئی آبسٹیکلز، کوئی رکاوٹیں کھڑی کر کے روکا جا سکتا ہے، کیونکہ موب کے سامنے کوئی رکاوٹیں نہیں ہوتی، وہ تو پلوں کو، دریاؤں کو، صحراؤں کو، پہاڑوں کو ٹاپتے چلے جاتے ہیں اور گزرتے چلے جاتے ہیں۔ عوام کے موب کو، عوام کے جوش ولولے کو روکنا کسی کے بس کی بات نہیں ہے، وہ جون سی مرضی حکومت ہو، اور کوئی بھی حکومت عوامی جذبے کو گولی کی طاقت سے یا گن سے نہیں روک سکتی۔ یہ روکنا اس کی بیوقوفی ہوتا ہے اور اس کا نقصان ہوتا ہے۔ آج جو لوگ عمران خان کے ساتھ نکلیں گے ان کی کال پر، وہ مرنے مارنے پر آئے ہوئے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، انہیں غیر ملکی ایجنڈے پر حکومت سے نکالا گیا ہے، اور یہ جو لوگ منورٹیز میں تھے ایوان میں، ان کو بٹھا دیا گیا ان کے سروں پر۔ عوام دیکھیں، انٹرنیشنل میڈیا دیکھ لیں، جو ہمارے فارن کنٹریز میں لوگ گئے ہوئے ہیں، 90 لاکھ میں سے کتنے لوگ ہیں جو مسلم لیگ نون کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں یا زرداری صاحب کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں؟ ہر بندہ عمران خان کی بولی بول رہا ہے، نہ صرف آؤٹ آف دا کنٹری، پاکستان میں بھی لوگوں میں سمپتھی کا جذبہ ہے، ہمدردی پائی جا رہی ہے، جو شاید جب تک حکومت میں تھے عمران خان اس وقت تک نہیں تھا۔ حکومت سے نکلتے ہی یہ ایلیمنٹ آیا ہے، ایک ہمدردی کا معاملہ آیا ہے، ایک حمام سے لے کر ایک جہاز تک سبھی لوگ عمران کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور وہ اس کے ساتھ نکلیں گے اور وہ مارچ کریں گے، دھرنا دیں گے، حکومت کو مجبور کر دیں گے وہ الیکشن اناؤنس کریں۔ جب الیکشن اناؤنس ہوں گے تو جو بھی رزلٹ آئے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا، جو بھی حکومت میں آئے گا اس کو حکومت بنانے کا پورا حق ہوگا۔ جی رانا صاحب، بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے۔ تھینک یو۔ تو ناظرین، امید یہی کی جا سکتی ہے کہ اللہ کرے کہ ہمارے پاکستان کے جو مسائل ہیں، عوام کے مسائل ہیں، وہ حل ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔